15 मिनट के लिए अदालत लगी थी। चीफ जस्टिस अपनी कुर्सी पे बैठे, 15 मिनट उन्होंने अपनी कुर्सी पे बैठे हैं। अगर अदालत उन्होंने कहा जी मैं चैम्बर में नहीं मिलूंगा, तो फिर अदालत में बैठे रहते, हम उनके पास चले जाते। हम इंसाफ के लिए किसके पास जाएंगे? हम इसलिए आए हैं, मैंने पिटीशन हमने फाइल की है अभी कि इन्होंने तौहीन अदालत की है। जो जेल इंतज़ामिया है, 3 रुकनी बेंच का ऑर्डर है हमारे पास, और उसके बाद चीफ जस्टिस को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाना चाहिए था। इनको बुलाना चाहिए था कि क्यों नहीं इनकी अदालत के अहकामात पे को पूरा कर रहे, जिसमें फैमिली को और जो वकला हैं और पार्टी के मेंबर्स हैं उनको अदालत ने कहा है कि मुलाकात हो सकती है। तो अगर ये नहीं करेंगे तो चीफ जस्टिस को सुनना तो चाहिए। अगर हम ही इनको हम ही कह रहे हैं कि भाई आप तौहीन अदालत लगा के इनसे पूछें और मुलाकात करवाएं, तो चीफ जस्टिस साहब 15 मिनट की अदालत है। देखिए, चीफ जस्टिस को ये पता होना चाहिए कि ये अदालत को कमज़ोर करना, ये जो कुर्सी है ये इनकी ज़ाती कुर्सी नहीं है, ये इंसाफ की कुर्सी है। ये वो कुर्सी है जिसके पीछे पूरा पाकिस्तानी, हर पाकिस्तानी इस कुर्सी से उम्मीद रखता है कि ये हमें अदालत से, ये जज हमें इंसाफ देंगे। लेकिन ये ज़ाती कुर्सी नहीं है उनकी, ये कोई मलकियत नहीं है, और इसको कमज़ोर नहीं करना चाहिए इनको। क्योंकि आज अगर अदालत से हमें इंसाफ नहीं मिलेगा, सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ नहीं मिलेगा, आप मुझे बताएं कि हमें खुद नहीं समझ आ रही हम किधर जाएं। लोग हमारे से पूछ रहे हैं कि आपका कोई राब्ता है, बताएं इमरान खान ठीक है। भाई हम कैसे बताएं कि ठीक है? हमें तो ना जेल से कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी, हमें सिर्फ एक कल इन्फॉर्मेशन आई है, जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आई है जेल इंतज़ामिया की तरफ से कि इमरान खान बिल्कुल ठीक हैं और इधर ही हैं। हम इनको मान लें, इनकी स्टेटमेंट्स को मान लें। हमें ये कंसर्न हो रहा है कि ये 2-3 मिनट के लिए मिलवा क्यों नहीं रहे? क्या इमरान खान से खौफज़दा है इसलिए नहीं मिलवा रहे? लोगों ने पूछा जी, उनके ये जो लोग अफवाहें चल रही हैं कि खुदा न खासा इमरान खान को इनकी ज़िंदगी को ख़तरा कर दिया या उनकी सेहत ख़राब होगी। मैंने कहा सिर्फ एक चीज़ पे मेरी उम्मीद है, सिर्फ एक चीज़ पे उम्मीद है। तो वो जर्नलिस्ट पूछे थे आप धमकी नहीं दे रहे? मैंने कहा मेरी बात सुने, अगर नून लीग का बंदा असेंबलियों में खड़ा होकर कह रहा है कि फातिहा पढ़ लो, हाँ कहा है किसी ने फातिहा पढ़ लो, क्या मतलब है? उसने क्या कह रहा है? वो ये कह सकता है। मैं ये बताना चाहती हूँ कि मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह इमरान खान बिल्कुल सेहत में है इंशाल्लाह, और वो हयात है। पता है क्यों? क्योंकि इन सारों की, जो ये बैठे हुए हैं ना, जो ये बोल रहे हैं, इन सारों को पता है कि अगर इमरान खान का एक बाल को भी इन्होंने नुकसान पहुंचाया, इमरान खान को इन्होंने हाथ भी लगाया, ये और इनकी नस्लें महफूज नहीं हैं। और पाकिस्तान में कोई कोना नहीं, दुनिया में कोना नहीं मिलेगा इनको छुपने के लिए। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि इमरान खान महफूज हैं, क्योंकि ये जो धमकियां दे रहे हैं और कह रहे हैं कि फातिहा पढ़ लो, ये महफूज नहीं होंगे। फिर इनकी अपनी ज़िंदगियों की फिर इनको फिक्र होनी चाहिए। अलीमा खान साहब, ये बताइएगा, आपने कहा है कि चीफ जस्टिस साहब ने कहा मैं चैम्बर में नहीं मिलूंगा, वजह कोई बताई गई है कि किस वजह से उन्होंने कहा मैं नहीं मिलूंगा? या जो है जब उनको पता चला है कि उन्होंने 15 मिनट की अदालत लगा के छोड़ के चले गए, क्या रीज़न जो है आपको क्या समझ आई है? क्या समझ आई है? चीफ जस्टिस साहब को ऑर्डर नहीं है कि हमारे साथ मिलें, तो नहीं मिलेंगे। उनका जो, इसलिए मैं चाह रही हूँ कि चीफ जस्टिस को अपील करती हूँ कि देखें, इस कुर्सी का जो तकद्दस है, इसको इसकी हिफाजत करें। ये कुर्सी इंसाफ की कुर्सी है, लोगों को इससे उम्मीद रहनी चाहिए। लोग कहाँ जाएंगे अगर आपने ये इस तरह इंसाफ नहीं दिया लोगों को? तो लोगों की उम्मीद ख़त्म हो जाएगी अदालतों से। तो इसलिए हम अपील कर सकते हैं सारे जजेस से और जुडिशरी से कि आप हिम्मत करें, अवाम आपके साथ खड़ी है, हम लोग आपके साथ खड़े हैं, लेकिन आपने इंसाफ, पाकिस्तानियों को इंसाफ देना, ये आप अपना फ़र्ज़ समझें। ये अल्लाह को हाजिर नाज़िर जानते हुए आप ये अहद करें कि आप पाकिस्तानियों की तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। अगर आपकी मुलाकात नहीं कराई जाती है तो अगला आपका लाएअमल क्या होगा? हमारी मुलाकात का दिन मंगल है, हम वहाँ बैठेंगे, और क्योंकि यौम शुहदा था 26 को,
تو اس لیے انہوں نے کہا جی اس پہ فوکس ہونا چاہیے، تو ہم اس میں بھی شامل ہوئے تھے. لیکن آپ کو پتہ ہے سی ایم کے پی اور جو ان کی کابینہ کے لوگ اور یہاں پہ ہمارے نیشنل اسمبلی کے ممبرز پی ٹی آئی کے 6-7 ڈگری ٹیمپریچر میں ساری رات یہ اڈیالہ کے باہر بیٹھے ہیں، اور انہوں نے فوکس لے آئے ہیں اس چیز کے اوپر کہ عمران خان ہر حالت میں ان کو دکھانا پڑے گا، ہمیں ملاقات کروانی پڑے گی، لیکن نہیں تو ہم یہ چیزیں بڑھتی چلی جائیں گی، کیونکہ ٹیوزڈے کا دن تو ایک دن ہے نا، لیکن اس وقت آپ روک نہیں سکیں گے وہاں پہ لوگوں کو، آپ اٹھا نہیں سکیں گے اس طرح. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی ملاقات کیوں نہیں کرائی جا رہی؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ میں نے دیکھا ہے شاہد خٹک صاحب اسمبلی میں بڑے جلال طریقے سے بولتے ہیں، کہتے ہیں عمری خان سے ملاقات کرائیں. اصل کیا ہے کیوں نہیں خان سے ملاقات کرائی جا رہی ہے؟ خان اڈیالہ جیل میں ہے بھی یا نہیں؟ پتہ نہیں، ہمیں کیسے پتہ ہوگا؟ ہمیں کوئی انفارمیشن نہیں ہے. لیکن ہاں کوئی 9-10 دن پہلے جب ہم وہ منگل کے دن وہاں پہ تھے تو کسی نے آگے کہا جی ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ جب تک عاصم منیر صاحب کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوتا تو آپ کی ملاقات نہیں کرائی جائے گی. اب تب سے مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی ہو، میں لوگوں سے پوچھ رہی ہوں کہ فیملی کی ملاقات کا کیا تعلق ہے کہ ایک سرکاری افسر کی نوٹیفیکیشن کا دی گئی ہے. مجھے صرف یہ بتائیں کہ کسی کی ملاقات کرانے میں جب رات کے 12 بجے عدالتیں بھی کھل جاتی ہیں، جیل بھی کھل جاتا ہے، تو عمران خان سے ملاقات کیوں نہیں کروانے دے رہے؟ انہوں نے ملاقاتیں رات کو بھی کرائی ہیں، صبح سویرے بھی کرائی، 7 بجے بھی کھول دیتے ہیں جب ان کو ضرورت پڑتی ہے. تو اس وقت یہ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے تو خود نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ ان کی کیا اسٹریٹجی ہے. یہ کوئی گیم کھیل رہے ہیں؟ کیا گیم کھیل رہے ہیں؟ یا ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ اگر ہم نے عمران خان کے ساتھ، کسی نے مجھے کہا، میں تو صرف وہی باتیں بتا رہی ہوں جو کوئی کہتا ہے، اب لوگ ہمارے سے باتیں اس طرح کرتے ہیں، کہتے ہیں جی وہ ٹیسٹ آن کر رہے ہیں کہ اگر یہ خبر اگر سچ مچ کرنا ہو تو پہلے وہ ٹیسٹ آن کیا کریں، نیو نارمل سیٹ کر رہے ہیں کہ یہ باری باری کریں ایسے افواہیں ہیں. انتشار نہیں کہیں گے کوئی کرے گا، نہیں ہونا چاہیے. اور مجھے جو فکر ہے صرف کہ لوگوں کو بہت غصہ ہے، اور ہمیں جو اس قسم کے پیغامات آ رہے ہیں، ہمیں فکر ہے کہ یہ کنٹرول، آؤٹ آف کنٹرول چیزیں نہیں ہونی چاہیے. یہ دیکھیں 1 منٹ لگتا ہے، ٹائم نہیں لگتا. آپ یہ لوگوں کو جان کے غصہ چڑھا رہے ہیں یا کوئی ڈسٹریکشن کر رہے ہیں، مجھے نہیں پتا یہ کیا کر رہے ہیں. ہم منگل کو جائیں گے، ہم وہاں بیٹھیں گے، ہم کسی کو نہیں کہہ رہے کہ آ کے ہمارے ساتھ بیٹھے، ہم اکیلے کافی ہیں، ہم بیٹھ جائیں گے. اس لیے ہم نہیں کہتے کیونکہ مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے جب میں دیکھتی ہوں، بلکہ ان کے جو ہمارے ساتھ وہاں بیٹھے ہوتے ہیں ان سے پوچھے، میں کہتی ہوں پلیز یہاں سے چلے جاؤ. آپ کو پتہ ہے وہاں میڈیا کو بھی مار پڑتی ہے، تو ہمیں بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ جب ہم وہاں بیٹھے ہوں اور میڈیا کو، لوگوں کو، ہم کھا لیں گے مار، لیکن ہمیں تکلیف ہوتی ہے جب ہمارے بچوں کو یہ وینوں کے اندر پھینکتے ہیں. اس سے وہ ہم بوجھ نہیں اٹھا سکتے. لیکن ہم بیٹھیں گے، ہم وہاں سے نہیں اٹھیں گے جب تک یہ ملاقات نہیں کرواتے. یہ آپ کو اب ہم کنفرم کر رہے ہیں کہ ہم وہاں سے نہیں اٹھیں گے جب تک ملاقات نہیں کریں گے.